बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदलिया मुखालिफ जो सोशल मीडिया पर एक कैंपेन चलाई गई थी सुप्रीम कोर्ट का बल्ले से मुतालिक फ़ैसला आने के बाद, तो इसका बाकायदा तौर पर नोटिस लिया गया और हुकूमत ने एक आला सतही कमेटी बनाई थी, एक जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम तश्कील दी गई थी, जिसका कि मैंडेट ये था कि ऐसी तमाम जो पोस्ट हैं, ऐसे तमाम मवाद जो कि अदलिया मुखालिफ है, जिसमें गालम गलोच हुई है, दशनाम तराजी हुई है और जिसमें एक ख़ास मुनज़्ज़म अंदाज में अदलिया को जो है वो नीचा दिखाया गया है, उसकी निशानदही करनी थी उस कमेटी ने। और उसमें ये मैंडेट दिया गया था कि जी बाकायदा तौर पर इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी कानून के मुताबिक। तो आज उस कमेटी का यानी JIT का जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम का पहला इजलास था और उस पहले इजलास में आज ये तय पाया गया है कि जो पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी है, उससे तमाम तर मवाद जो है वो आज पहले इजलास में उन्हें कहा गया है कि ये पूरा डाटा जो है वो दिया जाए, उसका फिर बगौर जायज़ा लिया जाएगा आइंदा इजलास में। और फिर अगले मरहले में ये होगा कि ये देखकर भी फैसला किया जाएगा कि किसके ख़िलाफ़ एक्शन लेना है, किसके ख़िलाफ़ जो है वो चालान कटना है और किसका मुकदमा जो है वो अदालत में जाएगा। हम ये बताते चलें कि ये इससे पहले भी हमने जो एक व्लॉग किया था और गालिबन मेरे साथ ये अदील सरफराज ही थे, तो यही बात हुई थी कि ये जो अदालती फ़ैसले होते हैं उनके ऊपर तनकीद करने से कोई नहीं रोकता। अदलिया ख़ुद कहती है, जज साहिबान ये कहते हैं कि ये एक डिसीजन जब आ जाता है वो पब्लिक प्रॉपर्टी होता है, वो पब्लिक डोमेन में होता है, आप उसके ऊपर लॉजिक के साथ, दलील के साथ तनकीद कर सकते हैं। लेकिन उस बुनियाद पर, उस फ़ैसले की बुनियाद पर आप जजों की किरदार कशी करना शुरू कर दें और उनके साथ दशनाम तराजी शुरू हो जाए, तो ये ज़ाहिर है कि ये इसको कोई भी बर्दाश्त नहीं करता। तो यही वो मामला थे जिसकी वजह से ये जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम जो है वो तश्कील दी गई और आज इसका पहला इजलास हुआ। मैं इस हवाले से अब अदील से जानूँगा। अदील, सुना यह है कि ये जो फ़ैसला आया था उसके बाद जो मामला चल रहा था, अब उसकी तफसीली वजूहात भी आ रही हैं। जी सर, आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब सुप्रीम कोर्ट में नहीं आए। सुप्रीम कोर्ट से मुराद कमरा अदालत नंबर 1 में जहां पर उनकी अदालत लगा करती है, आज वो उस बेंच का हिस्सा नहीं थे। एक 2 रुकनी बेंच उनकी जगह बैठा, जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर और जस्टिस मुसर्रत अली जो पहले 3 रुकनी बेंच का हिस्सा थे, अब वो अकेले एक और बेंच में बैठे हैं। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा बताया जा रहा है कि 2 रोज़ के लिए चैम्बर वर्क तक चले गए हैं। उन्होंने ख़ुद को महदूद कर लिया है चैम्बर वर्क में। और चैम्बर वर्क आपको मालूम है, जजेस साहिबान का जो दफ्तर होता है वहाँ पर बैठकर अक्सर जजेस साहिबान फ़ैसले लिखा करते हैं, जो पुरानी तफसीली फ़ैसले होते हैं या मुख्तसर जो हुक्मनामे अदालत में उनके सामने मुकदमात की समाअत होती है उन पर भी अदालत जजेस साहिबान अपने चैम्बर्स में डिक्टेट करवाते हैं। तो शायद उनके पास काफ़ी वर्क पेंडिंग में पड़ा हुआ होगा। और दूसरी सबसे अहम जो रीज़न है वो है हालिया बल्ले से मुतालिक जो फ़ैसला है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, जो अब एक कंट्रोवर्शियल फ़ैसला बन चुका है, मुतनाज़ फ़ैसला बन चुका है। उसके हवाले से अब चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा बताया जा रहा है कि ये 2 रोज़ फुर्सत में बैठकर तफसीली जजमेंट लिखेंगे और तफसीली रीज़निंग। जजमेंट आपको मालूम ही है, तफसीली उसको बेसिकली डिटेल रीज़निंग कहा जाता है। जो उनका ऑपरेटिव पैरा जो उस रोज़ कमरा अदालत में उन्होंने पढ़ा था वो भी काफ़ी तवील था। अब उसकी उन्होंने पूरे ग्राउंड्स बताने होंगे, बयान करने होंगे किस बुनियाद पर उन्होंने वो फ़ैसला उस रोज़ दिया। और उसके साथ साथ मेरी जो जहाँ तक अपनी एक गट फीलिंग है, मुझे ये लग रहा है कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को एक तो तकलीफ़ या एक अफसोस उसका भी हुआ जो तनकीद बिला जवाज़ हुई, और एक तनकीद वो हुई जो आप कह सकते हैं कि वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। वो तनकीद थी उन लोगों की जानिब से जो काजी फ़ाइज़ ईसा के किसी ज़माने में बहुत बड़े दाई थे, हामी थे, और उनमें बड़े सीनियर वकला हैं जो माजी में काजी फ़ाइज़ ईसा साहब का केस जो है वो लड़ा करते थे पब्लिकली, और उनके बल्कि एक्चुअल में भी वकील रहे हैं। मैं बैरिस्टर सलाउद्दीन साहब की बात कर रहा हूँ, फैसल सिद्दीकी साहब की बात कर रहा हूँ, रीमा उमर साहिबा की बात कर रहा हूँ। ये वो लोग हैं जिन्होंने उनके फ़ैसले को टेक्निकल बुनियादों पर उसको कहा है कि ये फ़ैसला दुरुस्त नहीं, और दूसरी जानिब उन्होंने उसके जो लीगल आस्पेक्ट्स हैं, जो मेरिट्स हैं, उसको डिस्कस किया है, और उसके अंदर जो लूप होल्स उनके मुताबिक मौजूद हैं उनको उन्होंने पब्लिकली डिस्कस किया है, जिससे शायद चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को भी एक धचका ज़रूर लगा होगा। और बज़ाहिर नज़र यही आ रहा है कि अब जो तफसीली रीज़निंग होगी उसमें जो आर्ग्यूमेंट्स दूसरी जानिब से पेश किए जा रहे हैं उसका भी जवाब आ सकता है। अच्छा अदील, इसमें ये जो जब ये फ़ैसला आया तो इसके ऊपर दलील के साथ और लॉजिक के साथ तनकीद जो थी वो मुख्तलिफ़ क्वार्टर से सामने आई थी। वकला का भी आपने जिक्र किया, और इसमें ये कोई नई बात नहीं है। और इसमें तो बल्कि आप ये देखिए कि आपने कुछ वकला के नाम लिए
میں کچھ جرنلسٹ ہمارے دوست ایسے ہیں جو کہ قاضی صاحب کی بہت یعنی کہ ان کی وہ فالوئنگ کرتے تھے اور ان کو آئیڈیلائز کرتے تھے. انہوں نے بھی ان کے اس فیصلے کو تنقید ہے. اگر آپ ان کے نام لینا چاہیں تو میرا خیال ہے کہ وہ یہ چیز منظر عام پر ہے پہلے سے. نہیں بالکل سر، متی اللہ جان صاحب ہیں، حسنات ملک صاحب ہیں، دیگر کئی لوگ ہیں جو میں نامی گرامی لوگوں کے نام لے رہا ہوں جو سپریم کورٹ کو کور کرتے ہیں. بہت سارے ایسے لوگ ہیں اور اس میں ٹو سم ایکسٹینٹ میں بھی شامل ہوں کہ کافی عرصہ پہلے تک میں بھی جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب کی گواہیاں دیا کرتا تھا اور ان کے اس کنڈکٹ کی گواہی دیا کرتا تھا. اور دوسری جانب جو ان کے ایک جمہوریت پسندی ایک ہمیں ان کے فیصلوں میں نظر آیا، اصول پسندی اور جمہوریت پسندی، تو ہم اس کو جواز بنا کر یہ ہمیشہ دعویٰ کیا کرتے تھے. اور جو ہمارے دوست ہیں مختلف جو آج بھی ان کے ناقدین ہیں، وہ اس وقت ہمیں کہا کرتے تھے کہ آپ غلط ہیں، تو ہم کہتے تھے کہ آپ کو معلوم نہیں ہے، جب یہ چیف جسٹس بنیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے. عدیل دیکھیں، ہم اب بھی کہتے تھے نہیں، ہم اب بھی یہی کہتے ہیں کہ قاضی فائز عیسی صاحب اصول پسند ہیں اور وہ قانون پسند ہیں، آئین پسند ہیں. لیکن اگر ان کا کوئی فیصلہ آ جائے تو اس لیے اگر کوئی فیصلہ آ جاتا ہے اور اس کے اوپر تنقید، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جی ہماری نظر میں وہ جو ہے نا وہ غیر اصول پسند ہو گئے. بات یہ ہے کہ تنقید جو ہوتی ہے نا سر، ایک ہوتی ہے تنقید برائے تنقید اور ایک ہوتی ہے تنقید برائے اصلاح. تعمیری تنقید، ہمارا جو تعمیری تنقید، ہمارا مقصد ہے ایز آپ کہہ سکتے ہیں کہ سپریم کورٹ کو ہم کور کرتے ہیں. ہم لوگ روزانہ کی بنیاد پر ججز کا جو کنڈکٹ ہے وہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ان کے فیصلوں کو بھی پڑھا کرتے ہیں. ہمیں کوئی یہ تو تانا نہیں دے سکتا کہ آپ نے کوئی فیصلہ پڑھا نہیں اور آپ اس کے اوپر تبصرہ کر رہے ہیں. ہماری تو مجبوری ہے، ہم نے پہلے فیصلہ پڑھنا ہے، اس کی خبر بنانی ہے اور اس کے بعد پھر وقت ملے گا تو ایک تبصرہ بھی کر دیں گے. وہ بھی آج کل ہمیں کافی زور سے آتے ہیں تبصرے کرنے بھی. تو جہاں تک بات ہے سر ہماری کورٹ رپورٹرز کی، ہم تو اپنی طرف سے کوشش کرتے ہیں کہ اپنے جو ایک ہم لوگوں نے وہ پیرامیٹر سیٹ کیے ہوتے ہیں کہ اگر جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ایک فیصلہ کرتے ہیں، اگر اس پر ہم تنقید کرتے ہیں جو ہمارے دماغ میں آتا ہے کہ یہ بات انہوں نے ٹھیک نہیں کی یا ایسے ہو سکتی تھی، تو ہم اس پر بات کرتے ہیں. آج اسی طرح جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب اگر اس وقت ہم اگر قاضی فائز عیسی صاحب کے فیصلوں کا دفاع کرتے تھے تو یہ مطلب نہیں ہے کہ آج ہم ان کے فیصلوں کا دفاع نہیں کر رہے. جو وہ اچھا فیصلہ کرتے ہیں، بھلے ہی وہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کا فیصلہ ہو، سابق صدر پرویز مشرف کی سزا کو برقرار رکھنے کا فیصلہ ہو، ہم آج بھی اس کی تعریف کر رہے ہیں. مگر جہاں تک فیصلے، اب یہ تو نہیں ہے کہ ہر چیز جو آپ کہیں گے ہم اس پر لبیک کہیں گے، ایسا تو نہیں ہو سکتا. پھر ہم میں اور کسی سیاسی جماعت کے کارکنان میں کیا فرق رہ گیا ہے جب انہیں کسی اپنی پارٹی کی کسی بات سے اختلاف ہی نہیں ہوتا، انہیں ہر بات میں اچھائی ہی نظر آتی ہے. تو اب اگر ہم بھی ججز صاحبان کے یہاں پر ماؤتھ پیسز بن کر بات کرنے لگ جائیں یا ججز صاحبان کو پلیز کرنے کی کوشش کرنے لگ جائیں کہ سر آپ نے جو فیصلہ دیا ہے سر ایسا فیصلہ تو تاریخ میں کبھی نہیں ہوا، درباری رپورٹنگ، وہ تو درباری رپورٹنگ ہے. وہ معذرت کے ساتھ اگر کوئی ہم سے چاہتا ہے تو پھر ہماری معذرت ہی ہے. بالکل صحیح جی. جرنلزم یہی ہے، بینگ رپورٹر، بینگ جرنلسٹ، کہ آپ سچ کو سچ کہیں، جھوٹ کو جھوٹ کہیں، سفید کو سفید کہیں اور سیاہ کو سیاہ کہیں. تو اگر کوئی آئیڈیلائز یا کوئی آئیڈیلسٹ آپ کا جج ہے اور وہ اگر کوئی ججمنٹ دیتا ہے اور آپ اس دلیل کے ساتھ اگر اس ججمنٹ کے اوپر تعمیری تنقید کرتے ہیں، کنسٹرکٹیو کرٹیسزم کرتے ہیں، تو اس کے لیے جج صاحبان انکریج کرتے ہیں. وہ خود کہتے ہیں، ججز نے خود یہ کہا ہوا ہے کہ وی آر اوپن ٹو کرٹیسزم، آور ججمنٹس آر اوپن ٹو کرٹیسزم، کہ آپ ججمنٹ جو عدالتی فیصلے ہوتے ہیں اس کے اوپر تنقید کریں. کہتے ہیں کہ ججز جو ہے نا ان کو ریمارکس اور بیانات دے کر نہیں بولنا چاہیے، ان کے فیصلوں کو بولنا چاہیے. جی بالکل ایسے ہی، بالکل ایسے ہی ہے. تو اگر کہیں اس میں تضاد نظر آتا ہے اور ہم یا عدیل یا کوئی اور اس کو اگر رپورٹ کرتا ہے اور اس کی نشاندہی کرتا ہے تو یہ قطعی طور پر یہ ایسا اوفینس نہیں ہے کہ اس کے لیے یہ کہا جائے کہ جی یہ والی تنقید جو ہے اس کی اجازت نہیں ہے. تنقید کا مقصد ہی یہی ہے کہ اصلاح کی جائے اور جہاں اونچ نیچ ہوئی ہے، جہاں پلڑے برابر نہیں ہیں، اس کی نشاندہی کی جائے. باقی ججز کے اپنے فیصلے تو پریویل کرتے ہی ہیں. تھینک یو.